वतन की हवाएं सलाम कहती है। अस्सलाम वालेकुम जी, वंस अगैन वेलकम बैक। हम पुलिस के जो शोहदा हैं उनकी फैमिली के साथ हैं, एसएसपी असद चौधरी साहब के साथ हैं, अली शेर जाखरानी साहब एआईजी वेलफेयर सिंध इनके साथ हैं। लेट मी कम टू यू सर, जब एक कांस्टेबल शहीद हो जाता है तो उसको पुलिस की तरफ से क्या दिया जाता है? सबसे पहले जो है उसकी कफन दफन के इंतज़ाम किए जाते हैं और हेड क्वार्टर गार्डन और जो रिस्पेक्टिव हेड क्वार्टर होता है उधर वहाँ पर उसकी नमाज जनाजा की जाती है। वहाँ पर सीनियर अफसरान भी शिरकत करते हैं। फिर उसकी कफन दफन के लिए इंतजाम होते हैं और साथ ही हमारा पुलिस ऑफिसर जाता है उनकी होम टाउन और वहाँ जाके इस्लामी भी देते हैं उसको और ये इंतजाम होते हैं। बाद में वेलफेयर के लिए एक प्रॉपर है इंतजाम हैं। कांस्टेबल के लिए वो आपको बताएंगे, ये जी हमारे वेलफेयर हैं कि कांस्टेबल के लिए 6 लाख हैं, सब इंस्पेक्टर के लिए 15 है, इंस्पेक्टर के लिए 20 लाख हैं। तो मुख्तलिफ सिंध गवर्नमेंट ने वो पैकेजेस रखे हुए हैं। Okay. वो आपको मज़ीद क्लियर करेंगे हमारे। मैं आपकी तरफ आता हूँ। जाखरानी साहब ये बताइए कि जब एक कांस्टेबल शहीद हो जाता है, सबसे पहले तो कांस्टेबल की तनख्वाह कितनी है? एक पुलिस कांस्टेबल की एवरेज सैलरी कितनी होती है? अच्छा, दैट डिपेंड्स। स्टार्टिंग में आप लेंगे तो जैसे हमारे पास गवर्नमेंट सर्वेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू से स्टार्ट वही है, इक्वल टू द गवर्नमेंट सर्वेंट्स है। कुछ अलाउंसेस, स्पेशल अलाउंसेस होते हैं जो पुलिस के लिए स्पेसिफिक हो जाती हैं जी। जैसे पंजाब में उन्होंने डबल तनख्वाह कर दी थी, तो कराची सिचुएशन या सिंध में जो सिचुएशन था इसी पॉइंट ऑफ व्यू से उनको डबल कर दिया। तो इस वक्त किसी की तनख्वाह मेरे ख्याल में कोई 12-14 हज़ार से कम नहीं है। 12-14 हज़ार, ठीक है। और अगर शहीद हो जाता है एक पुलिस कांस्टेबल तो उसका जो पैकेज होता है या जो उसको दिया जाता है वो क्या होता है? जनरली जैसे असद ने बताया कि इनिशियली वही जो जनाजा नमाज वगैरह ठीक है वो लोकल अरेंजमेंट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है। आई एम डीलिंग विद द सेंट्रल लेवल, ठीक है। जहाँ पे सेंट्रल पुलिस ऑफिस है वहाँ पे एक ऑपरेशन रूम है, उसी से हम मॉनिटर करते हैं, ठीक है। जैसे ही कोई बंदा शहीद हुआ तो पहले ही हम ये कहते हैं कि सेम इंफॉर्मेशन विल गो टू द आईजीपी, ठीक है। उसी पे इनके पैकेजेस स्टार्ट हो जाते हैं। ओके। जैसे इमीडिएट रिलीफ के लिए कफन दफन जिसको हम नाम दे रहे हैं, उसी के लिए 40,000 इमीडिएटली बिफोर दिस प्रेयर, जो जनाजा नमाज है इससे पहले हमें 40,000 हैंड ओवर करने हैं फैमिली को। ये तो इमीडिएट रिलीफ का फंड, ठीक। उसके बाद जैसे कोई पंजाब का है, सरहद का है, उसी के अरेंजमेंट वो लोकली डिस्ट्रिक्ट वाले कर देते हैं और वहीं से एक स्टार्ट होता है हमारा प्रोसेस का। जो शहीद है उनकी तनख्वाह दैट विल नॉट बी स्टॉप्ड, इट विल गो अप टू द लेवल ऑफ सुपर एनुएशन, मीन्स 60 साल तक उनकी तनख्वाह ठीक मिलती रहेगी, ठीक। जो तनख्वाह उनकी है, जो तनख्वाह विद अलाउंसेस, जैसे कोई इंक्रीज होता है, जैसे इंक्रीमेंट्स के साथ। ये सुप्रीम कोर्ट की एक डिसीजन आई है कि शहीद इज गोइंग टू बी कंसीडर्ड एज अलाइव, ठीक है। तो उसी रेशो से वो बढ़ता जाता है, 60 साल तक उनकी तनख्वाह मिलती रहती है, ठीक है। इसी के अलावा 20 लाख 2 मिलियन इरेस्पेक्टिव ऑफ रैंक, 20 लाख सबको, चाहे आप कांस्टेबल हैं, एसपी हैं, एसपी कोई भी, ये 20 लाख सबके लिए एक पैकेज है फॉर ऑल काइंड ऑफ द शहीद, ठीक है, वो दिए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो और पैकेजेस हैं, जैसे कुछ पैकेजेस 2000 से स्टार्ट हो गए। क्या जैसे फौज में प्लॉट्स दिए जाते हैं या घर दिए जाते हैं? उसी पे आ रहा हूँ जी जी। एक सिलसिला ये भी शुरू हो गया है प्लॉट्स का, वो हमने टेक ओवर किया है। ज़मीन हमारे पास है सुरजानी टाउन में 300 एकड़, 200 एकड़ मजीद हमें मिल रहा है, अभी 500 एकड़ की ज़मीन है। वो पोजीशन तो हमारे पास है। डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को दी है कि वो वहाँ से कम से कम ग्राउंड लेवल पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बना के हमें दें, जैसे स्कूल्स हैं, रोड्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, सीवरेज है, वो सिस्टम उसकी डेवलपमेंट हो रही है। इसी वक्त मुझे थोड़ा सा ये रेलेवेंट है, आप मुझे इजाज़त दें तो मैं थोड़ा सा बताता चलूँ। 1980 से लेके इस वक्त 2000 शुहदा की लिस्ट हमारे पास है, 2000 शहीद। और दूसरी बात आपको बता दूँ, सिंध इज़ हेडिंग, सिंध की जो रेशो ऑफ शहादत की वो सबसे ज़्यादा है। मैं तो लास्ट ईयर की बात आपको बता दूं कि वी आर एडिंग 6 पर मंथ, 6 शहदा हमारे ऐड होते रहते हैं हर महीने। और इस साल की आपको बात बता दूं, वो 6 से लेके 10 तक पहुंच गई है रेशो हर माह। जो पुलिस मुकाबले एनकाउंटर्स में डाकुओं के साथ एग्जैक्टली शहीद जो हमारे पास
ایک اسٹینڈنگ آرڈر کے مطابق ان دا لائن آف ڈیوٹی جو زندگی دے دے تو اسی کو ہم شہید کہتے ہیں. آف کورس جی. تو اسی اسٹینڈنگ آرڈر کے مطابق جو شہید ہوتا ہے وہ ہمارے پاس اس وقت جو فگر ہے وہ 2000 کے قریب ہے, 1980 یا اس ٹائپ کا. 2000 سالانہ نہیں, ٹوٹل, یہ ٹوٹل 1980 سے لے کے آج تک. پہلے تو کوئی ریکارڈ نہیں تھا, کوئی پیکیج نہیں. لگ بھگ 32 سالوں میں 2000 سے زیادہ شہداء ہیں. اور یہ میرے خیال میں نہیں, آئی ایم شیور اباؤٹ دیٹ بیکاز دیٹ ہیز بین ڈٹرمنڈ کہ پاکستان میں سب سے زیادہ جو شہداء ہیں وہ سندھ کے اور سندھ میں اسپیسیفکلی کراچی کے. ظاہر ہے جو کنڈیشن ہے, جو پرابلمز ہیں, ٹیررزم کا انکاؤنٹرز, تو اس کے علاوہ یہ زمینوں کے علاوہ بھی ایک پیکیج ہے جو ہم ان کو تھوڑا سا مٹیریلائز نہیں ہوئے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. 2002 سے لے کے شہداء کے لیے کنڈیشن ہے کہ تنخواہ فل دی جائے گی. 2002 سے پہلے کے جو شہداء ہیں وہ اپنے پیکیج اسی لیول پہ اسی ٹائم پہ انہوں نے لے لیا تھا. اچھا, کیونکہ جو لا ہوتا ہے وہ ریٹراسپیکٹ نہیں ہوتا. آپ لوگ سکولز یا کالجز جو ہیں وہ بنانے کی کوشش, جی اسی پہ آ رہا ہوں. جی. اب یہ ہے کہ ہم نے ایک فیملی کے ایک بچے کو یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ان کو ایک بچے کو ان کیڈٹ کالج, کسی کیڈٹ کالج ویری گڈ میں ایڈمیشن دیں. وی ول پرووائڈ دس سپورٹ اسسٹنس. ہاں, ایڈمیشن لیول پہ جتنا ہمارا ہوا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی ایک کوٹا مقرر ہو جائے. نہ ہو تو کمپیٹیٹیونیس ان میں بچوں میں آ جائے. بورن ہم کریں گے, ایکسپینڈیچرس خرچہ ہم دیں گے. یہاں میں آپ کی طرف آتا ہوں. خورشید, ذرا پٹ اپ کیجیے گا تصویر نصیر صاحب کی. اگر ہمارے پاس نصیر صاحب کی تصویر ہو تو پلیز اس کو لگا دیجیے. جسٹ وانٹ ٹو سی دیٹ, تاکہ خورشید سے میں کنفرم کر سکوں. دیٹس نصیر خان, یہ آپ کے فادر. کہاں تک تعلیم ہے آپ کی؟ انٹر. تو آپ کو یاد ہے کیا ہوا, کس طرح سے, میموری کیا؟ یاد ہے 5 کلاس میں جب پڑھتی تھی تب میرے ابو شہید ہوئے. لیکن وہ ہمیں بہت پیار کرتا. پانی دیجیے مجھے, پانی دے دیجیے, پانی لے کے. وہ ہمیں اتنا پیار کرتا تھا, اتنا شاید کسی کا ابو بھی نہیں کرتا. وہ ہم بچوں سے ہمیشہ ایسی باتیں کرتا تھا کہ بیٹا تم لوگ دعا کرو کہ میں شہید ہو جاؤں. جب میں اپنے ابو سے پوچھتی تھی کہ ابو کہ شہادت کیا ہوتی ہے, چھوٹی تھی مجھے کیا پتا کہ شہادت کیا ہوتی ہے, تو ابو بولتا ہے کہ بیٹا جو شہید ہوتا ہے اتنا خوش نصیب ہوتا ہے, اللہ میاں اس کو جنت نصیب کر رہا ہے. پھر میں کہتی تھی, پھر امی کہتی تھی ابو کو کہ تو بچوں کو ایسی باتیں کیوں کہتا. پھر ابو کہتا تھا کہ میں اپنے بچوں کو اسی لیے کہہ رہا ہوں تاکہ جب یہ بڑے ہوں تو مجھے یاد تو کریں کہ ہمارے ابو کیا بولتے تھے. پھر ابو شہید 5 کلاس میں, چھوٹے تھے ہم, اتنے بڑے بھی نہیں تھے. تب اچانک جب ہمیں پتہ چلا تو گھر میں جیسی قیامت جیسی منظر ہو گیا. امی بھائی, چھوٹے بہن بھائی جیسے سب انتظار کرتے تھے کہ 1 تاریخ کب آتی ہے. ابھی بھی جب بھی تنخواہ آتی ہے نا, تو جب پہلے ہم چھوٹے تھے نا 1 تاریخ کا انتظار کرتے تھے کہ کب 1 تاریخ ہوگی, ہمارے ابو آئیں گے. جب چھوٹے چھوٹے بچے سب بولتے تھے کہ ابو میرے لیے یہ لے کے آنا, ابو میرے لیے یہ لے کے آنا. پھر ہمیں کیا پتا کہ ابو اتنی جلدی چلے جائیں. ہم نے تو اتنا ابو کو دیکھا ہی نہیں. وہ ہمیشہ ڈیوٹی میں ہوتے تھے, جب بھی آتے تھے 4 دن تقریباً 5 دن رہتے تھے. لیکن ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, آپ سے ملیں گے بریک کے بعد. جب
پہلی تاریخ آتی تھی تو خورشید اور ان کے بہن بھائی انتظار کرتے تھے کہ ان کے ابو کب آئیں. اب پہلی تاریخ آتی ہے, تنخواہ آتی ہے, ابو نہیں آتے. چھوٹا سا بریک, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. Sheeda is back